लंका से जा रहा था आरंभ की तरफ। हिंदू एक्सप्लॉइट करेगा, हमारी तहजीब को खत्म करना। आप किन बंधनों में हमें बांध रहे हैं? अल्लाह एक चांस देकर देख लेना चाहता था कि ये करता क्या। 57 साल हो गए हमें, जो मुल्क लिया था इस्लाम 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 की रट लगाकर, वो कहाँ इस्लाम। कुछ लोग टीवी को भी हराम कहते हैं, बराए मेहरबानी वजाहत करें। मैं सबसे पहले उन्वान में दो चीजों की इस्लाह करना चाहता हूँ। देखिए, बर्रे सगीर की इस्तिलाह गलत है। बर्रे सगीर तो किसी छोटे से जजीरों को भी कहते हैं, छोटी खुशकी की। ये तर्जुमा किया गया है सब कॉन्टिनेंट का। कॉन्टिनेंट कहते हैं बर्रे आजम, बर्रे आजम कॉन्टिनेंट। तो आजम से नीचे आता है अजीम। ये बर्रे अजीम है हिंद, बर्रे अजीम है पाको हिंद। आज हम उसे पाको हिंद कहेंगे, पहले ये बर्रे अजीम हिंद था। ये गलत लफ्ज हमारे यहाँ लिखने में बोलने में आ गया है। बर्रे सगीर तो किसी छोटे से जजीरे को भी कह देंगे, छोटी सी खुश्क। ये बहुत बड़ी खुश्की है। ये बर्रे आजम एशिया का एक बहुत बड़ा इलाका है, इसलिए आजम से एक सीढ़ी नीचे उतरिए तो वो अजीम होता है। ये बर्रे कसीम है, बर्रे सगीर नहीं। इसी तरह मुसलमान गैर इस्लामी रियासत में इसमें भी एक मुगालता है, गोया के दुनिया में कोई खालिस इस्लामी रियासत नहीं है, जबकि आज दुनिया की तमाम मुसलमान ममलकतें खालिस गैर इस्लामी। तो गोया के बुनियादी तौर पर कोई फर्क वाक़ नहीं हुआ। मुस्लिम अक्सरियत का मुल्क होना और बात है, और इस्लामी रियासत होना और बात है, जमीन व आसमान तो। बहरहाल इन दोनों मौज़ूआत पर मैं कोशिश करूँगा कि अपने ख्यालात आपके सामने रखूँ, और मुझे अंदेशा है कि आप में बहुत से हजरात मेरी बाज़ आरा से इत्तेफाक नहीं करेंगे, लेकिन मैं खुलूस व इखलास का तकादा पूरा नहीं करूँगा, न अपनी ज़ात से न आस। अगर वही बात आपसे न कहूँ और आपके सामने न रखूँ कि जो मेरी हकीकी राय है, तो मैं चंद बातें रखूँगा, कबूल करना न करना आपका काम। देखिए, बर्रे अज़ीम पाक व हिंद के ज़िमन में सबसे पहले तो दो बदकिस्मतियों को नोट कर। पहली बदकिस्मती ये कि ये बर्रे अज़ीम दौरे नबूवत की सआदतों से महरूम रहा। दौरे नबूवत में यहाँ तक दावत इस्लाम नहीं पहुंची। इक्का दुक्का कोई लोग मुसलमान हुए हैं। मालाबार का कोई राजा था जिसने शक्कुल कबर का मोजज़ा अपनी आंखों से देखा था। उसे जब मालूम हुआ ये जो असल में एक अरब में पैदा होने वाले रसूल की उंगली के इशारे से हुआ था, तो वो ईमान ले आया। लेकिन ये आइसोलेटेड वाक़यात हैं। बहसियत मजमूई बर्रे अज़ीम पाक व हिंद दौरे नबूवत की बरक़ात से महरूम, फिर ये कि दौरे खिलाफत राशिदा की बरक़ात से भी महरूम। यहाँ इस्लाम किसी काबिल ज़िक्र हैसियत में आया है दौरे बनी उमैया, वो भी इसी दावत और तबलीग के मुस्बत मकसद के लिए नहीं, बल्कि एक इंतकाम और बदले के लिए कि कुछ मुसलमान ताजिरों का एक बहरी काफिला जो सरंदीप से लंका से जा रहा था आरब की तरफ, उसे यहाँ कराची के करीब उसे यहाँ के सिंधी डाकुओं ने उस पर मुतालबा आया इस्लामी मुसलमान हुकूमत की तरफ से। वो मलूकियत थी, अब वो इस्लामी हुकूमत उस बानी में नहीं रही थी जिस बानी में कि खिलाफत राशिदा इस्लामी हुकूमत थी कि जो कैदी है तुम्हारे पास रिहा करो और कंपनसेट करो जो भी नुकसान यहाँ मुसलमान ताजिरों का हुआ है। जब इसके जवाब में बिल्कुल मनफी रद्द अमल मौसूल हुआ तो फिर चढ़ाई का फैसला किया गया। गोया कि ये एक सजा देने की एक मुहिम थी। बहरहाल उस वक्त जो इस्लाम यहाँ आया था उसके कैरेक्टर्स उस इस्लाम से कुछ मुख्तलिफ थे जो बाद में यहाँ आया। वो इस्लाम जो मोहम्मद इब्न कासिम की सरकर्दगी में सिंध में आया और सिंध से आगे बढ़कर मुल्तान बल्कि मौजूदा पाकिस्तान के तकरीबन पूरे निस इलाके तक पहुंच गया था, फुट हिल ऑफ कश्मीर तक। तो ये इस्लाम खालिस अरबी इस्लाम, मलूकियत तो आ गई थी लेकिन बदवियत और अरबियत जो है उसकी छाप इस पर अभी गहरी थी। और उस इस्लाम में न अभी फिरफिरे थे, न मसलक थे, न अनफी, न मालिकली, न शाफी, न हम्बली, न अकाइद के बारे में बहसें शुरू हुई थी, इल्म कलाम की बहसें हुई थी, न अभी यूनानी फलसफे और मंतिक का हमला हुआ था। अभी कुछ नहीं था, सादा इस्लाम। इस्लाम अपनी असल सादगी पर बरकरार था, चुनाचे उसकी कुव्वत तस्खीर बड़ी जबरदस्त साबित हुई। और ख़ास तौर पर मोहम्मद इब्न कासिम जो नौजवान 17-18 बरस का नौजवान और नहायत नेक और पाकबाज सिंध के हिंदुओं ने जो अपने एक रिवायत है कि इस तरह का आदमी तो कोई अवतार ही हो सकता है
فارسی میں بھی کہا جاتا ہے کہ در جوانی توبہ کردم شیوے پیغمبری است۔ جوانی کے اس عمر میں بھی کوئی شخص پاک زندگی گزار رہا ہوتی ہے تو پیغمبروں کا طریقہ آیا ہے، اور ہندوستان میں تصور پیغمبروں کا نہیں تھا، اوتاروں کا تھا، تو اسے بھی ایک اوتار سمجھ کر اس کی مورتیاں تراش کر مندروں میں رکھ لی گئیں اور ان کو پوجا جانے لگا۔ یہی چیز اس کے لیے خطرے کا سبب بن گئی ہے، کیونکہ اب بیک ہوم اسلام کا جو اصل گھر تھا عرب، اس میں ملوکیت آ چکی تھی، اور ملوکیت کبھی اسے برداشت نہیں کر سکتی کہ کوئی اور شخص اتنا پاپولر ہو جائے کہ اسے چیلنج کر سکے۔ لہذا محمد بن قاسم کو بلایا گیا اور شہید کر دیا گیا۔ اب اس کے بعد ظاہر بات ہے کہ وہ اسلام ریسیڈ کرنا شروع ہوا، واپس آنا شروع ہوا، اس کے کچھ اثرات اس علاقے میں رہ گئے، لیکن اسلام کی واپسی ہو۔ یہ اسلام کا پہلا ورود تھا بر عظیم کی سرزمین پر۔ اس کے بعد اسلام آیا ہے 300 برس بعد، اور اب یوں آیا ہے شمال مغربی سرحدی صوبے میں جو درے ہے، کوہ سلیمان میں، کوہ ہندو کش اور کوہ سلیمان میں، درہ خیبر ہے، درہ توچی ہے، درہ بومل ہے، درہ بولان ہے، یہاں سے اس اسلام کی خصوصیات کچھ اور۔ ان 300 سالوں میں فقہی مسالک بھی پیدا ہو چکے تھے، حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، ان کے درمیان اختلافات بھی تھے، بحثیں بھی تھی، مناظرے بھی تھے۔ دوسرے ایک خاص جو ہے تصوف کا فن جو ہے وہ بہت ترقی کر چکا تھا، اور اس میں اکثر و بیشتر وحدت الوجود کا تصور اس کی بنیاد میں موجود تھا۔ تیسری بات یہ نوٹ کیجئے کہ یہاں جو لوگ آئے وہ سب حنفی تھے، اور یہ ترک قبائل ہی تھے در حقیقت، اور ترکوں میں سے بھی غلام لوگ تھے، اسی لیے پہلا خاندان مسلمانوں کا یہاں خاندان غلاماں کہلاتا ہے۔ ترک غلام تھے یہ، جو اپنی ذاتی صلاحیت اور اپنی استعداد کی بنا پر ترقی کرتے کرتے بادشاہت کے مقام تک پہنچے۔ عالم اسلام میں اس وقت 2 عظیم جگہوں پر غلاموں کی حکومت تھی، اور اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ اسلام میں غلاموں کا فیوچر کتنا روشن۔ ممالک، مملوک، یہ مصر میں حکمران تھے، وہ بھی غلام۔ خاصدان غلام قطب الدین ایبک، شمس الدین التتمش، یہ سب فون تھے، غلام لا۔ بہرحال اب جو اسلام آیا اس میں قیادت کی ایک تسلیس پیدا ہو چکی تھی، توحیدی شان نہیں رہی تھی۔ خلافت راشدہ میں قیادت توحیدی تھی، خلیفہ وقت ہی حاکم بھی تھے، خلیفہ وقت ہی مجتہد تھے، عالم بھی تھے، اور وہی سب سے بڑے اللہ والے بھی تھے۔ لیکن اس کے بعد جو اسلام میں قیادت جو ہے مسلمانوں کی 3 شاخوں میں بٹ گئی۔ سیاسی قیادت وہ تو قبائلی عصبیت کی بنیاد پر قائم ہو رہی ہے، تو سیاست تو ہو گئی طاقت کے بل پر، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ اس کے بعد جو اس دینی قیادت تھی وہ 2 حصوں میں منقسم ہو گئی، علمی قیادت علماء، مفسرین، فقہاء، محدثین، اور ایک ہو گئی صوفیاء کی قیادت۔ تو یہ تھی کیفیت جس میں کہ بر عظیم پاک و ہند میں اسلام وارد ہوا ہے پہلے ورود کے 300 برس بعد۔ اب اس کے 500 برس کے بعد یہاں ایک اور ایلیمنٹ آیا، وہ تھا